बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहनी फ़िद्दीन। चलिए जी, आज हम सूरह अल हिज्र करते हैं और इसकी 99 आयत हैं। आयत नंबर 1 पे चलते हैं। ये मिड मक्कन दौर में नाजिल हुई है और इसकी पहली आयत अलिफ लाम रा जो कि हरूफ मुक़त्तात हैं जिनका किसी को मतलब मालूम नहीं है। तो फिर आगे चलते हैं। तिलका आयातुल किताबी व कुरान मुबीन, यानी कि ये अल्लाह की किताब और कुरान रोशन की आयतें हैं, यानी इसमें आयात हैं जो रोशन हैं। और कुरान का अब ये भी उसके मतलब में ये भी आ जाता है कि जैसे तिलावत की बहुत बहुत ज्यादा तिलावत की जाने वाली किताब है, किरा से भी नहीं है इसका, और इसकी वाज़े मुबीन यानी वाज़े आयात हैं, वाज़े निशानियां हैं। आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं आयत नंबर 2 में, रूबमा या वद्दुल्लज़ीना काफरू लौ कानू मुस्लिमीन, किसी वक्त काफिर लोग आरजू करेंगे। रूबमा है ना, रूबमा का मतलब होता है बहुत दफा, यानी बार बार, बहुत दफा वो हसरत क्या करेंगे, यानी काफिरों के बारे में जो कहा जा रहा है कि वो हसरत करेंगे कि ए काश वो मुसलमान होते। तो ये कब होगा, मतलब कब ऐसा होगा? तो हमें तफसीर से ये मिलता है कि जब काफिर देखते हैं कि मुसलमान इतने सुकून में हैं, मतलब इतने कभी ट्रबल में भी होते हैं फिर भी सब्र कर जाते हैं, तो वो समझते हैं कि काश हम भी मुसलमान होते। तो ये तो हमें जैसे आजकल के दौर में नजर नहीं आता, क्योंकि मुसलमान भी बहुत बेसुकूनी में, क्योंकि वो दीन से दूर है ना। तो फिर और क्या वजह हो सकती है? या फिर उसकी ये वजह जो सूरह अनाम में भी आई कि जब मौत आएगी तब वो, जब वो फरिश्ते देख लेंगे ना, तब उन्हें ख्याल आएगा कि काश हम मुसलमान होते। या क़यामत के दिन जब वो देखेंगे कि मुसलमानों को अल्लाह ताला बख्श रहा है और वो जन्नत में जा रहे हैं, इतना उनको उसका अजर मिल रहा है, तो तब वो सोचेंगे कि काश हम मुसलमान होते। या जब जहन्नुम के सामने खड़े किए जाएंगे तो कहेंगे काश हम मुसलमान होते और यहाँ से वापस चले जाते। या जब जहन्नमी मुसलमानों को देखेंगे तब तमन्ना करेंगे कि काश हम मुसलमान हो जाते, क्योंकि वो जन्नत में चले गए होंगे। या फिर ये मामला इस तरह से है, कुछ तफसीर में इस तरह से मिलता है, मतलब डिफरेंट इसके पॉइंट ऑफ व्यूज हैं। और कुछ इस तरह से भी मिलता है कि जब कुछ मुसलमान भी जैसे गुनाह करते हैं और वो जहन्नुम में जाएंगे तो मुशरिक उनको कहेंगे कि तुम यहाँ कैसे, तुम तो अल्लाह के मानने वाले हो, तुम्हें भी अल्लाह ताला ने जहन्नुम में डाल दिया। तो फिर उसके बाद अल्लाह ताला ये ऑर्डर उसके बाद देंगे। कहीं हमें तफसीर में मिलता है कि जैसे जो है कि आप कि जितने जो भी ईमान में हैं, जिसके दिल में भी रत्ती बराबर ईमान है ना, तो कुछ तफसीर में जैसे उसके बाद वो निकल आएंगे और अल्लाह ताला उनको वहां से निकाल लेंगे। तो बहरहाल उनको जब ये देखेंगे कि आखिर में तो मुसलमान सजा भी थोड़ी सी पाली अपने गुनाहों की और फिर निकल गए हैं, तो मतलब एंड पे तो सिर्फ काफिर ही रह जाएंगे ना, तो फिर वो ये सोचेंगे कि काश हम मुसलमान होते। तो ये डिफरेंट जगहों पे काफिर जो है इस चीज की आरजू करेंगे। तो ये बहुत बड़ी ब्लेसिंग है हमें कि हम मुसलमान है, तो इसको ब्लेसिंग समझिए। आयत नंबर 3 पे चलें। अल्लाह ताला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहे हैं कि इनको उनके हाल पर रहने दो कि खा लें और फायदा यतमत्तउ व युलहिहिमुल अमल व युलहिहिमुल आमल, यानी कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है कि इनको छोड़ दो इनके हाल पर, खाएं पिए और दुनिया का यतमत्ता हुआ है ना, तो दुनिया का फायदा उठाने लेने दो, क्योंकि दुनिया का फायदा तो बहुत ही थोड़ी उसमें है ना। तो इसलिए अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अगर ये काफिल हैं तो इनको रहने दो। फसोफा यालमून, यानी कि दुनिया में मशगूल है तो रहने दो, अनकरीब इनको क्या मालूम हो जाएगा, फसोफा है ना, अनकरीब इनको मालूम हो जाएगा कि इनका अंजाम क्या है। तो 4 चीजें जो है ना, एक हदीस पाक का मफ़हूम है जो इंसान की बदबख्ती की अलामत है। नंबर 1, आंखों का खुश्क हो जाना, यानी कि कोई बात कुरान की आयतें चल रही हैं या जहन्नुम का जिक्र हो रहा है तो कोई आपको दिल में डर नहीं बैठ रहा और कोई रोना नहीं आ रहा। नंबर 2, दिल का सख्त होना। नंबर 3, लंबी लंबी उम्मीदें बांध लेना, लंबी लंबी प्लानिंग है। जैसे आप वेस्ट कंट्रीज में आते हैं ना, तो देखते हैं 30-30 साल की मॉर्गेज है, इतनी लंबी, मतलब आपकी जिंदगी इतनी नहीं होती जितनी जितनी उम्मीदें आपको बंधवा देते हैं, और मुसलमान भी सारे इसमें इन्वॉल्व हुए होते हैं। और नंबर 4, दुनिया की हिर्स, बस दुनिया में ही वक्त सारा लगा देना। तो यही वजह है कि इसलिए अल्लाह ताला कह रहे हैं कि इनको रहने दो, जिनको दुनिया की वो है, दुनिया की हसरतें हैं, दुनिया की ही प्लान किया हुआ, तो उनको रहने दो कि जो है वो इसी में ही अपनी मौज मस्ती करते रहे, और जल्दी इनको मालूम हो जाएगा कि उन्होंने अपना कितना वक्त जाया कर दिया है। तो और जो चीज आपको गफलत से दूर करती है वो है कसरत से मौत को याद करना। इसलिए कहा गया है ना कि कसरत से मौत को याद करें। और अगर हमें हमारा क्या होता है, हम सारा दिन, आज मुसलमानों को भी देख लें, या तो वेकेशन पे जा रहे हैं या फिर काम में लगे हुए, लेकिन ये अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं कि दुनिया का फायदा बहुत थोड़ा है, तो आखिरत का कुछ करें। आगे आयत नंबर 4 पे है, और हमने कोई बस्ती हलाक नहीं की मगर इस वक्त मरकूम मुय्यन था, यानी कि
वलहा किताब मालूम, यानी कि अल्लाह को मालूम है कि किस बस्ती को कब हलाक करना है, यानी हर बस्ती का एक वक्त मुकर्रर था, यानी कि हर किसी को अल्लाह ताला ने मोहलत दिया। अब आप ये नहीं कह सकते कि कौम नूह जैसे ऐसे ही तबाह होगी। 950 साल उन्होंने तबलीग की है हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने, उसके बाद जाके उस कौम पे अजाब है। तो अल्लाह ताला ने हर कौम का एक वक्त रखा हुआ है और उनको उसके बाद ही अजाब आता है। आया नंबर 5 पे चलें, कोई जमात अपनी मुद्दत से ना आगे निकल सकती है ना पीछे रह सकती है, यानी कि अल्लाह ताला ये बता रहे हैं कि कोई भी उम्मत की हर किसी की अल्लाह ताला ने डेडलाइन रखी हुई है, हर किसी का एक पॉइंट रखा हुआ है, ना वो उससे आगे जा सकती है ना उसके बाद, यानी जब जिसकी मौत आनी है वो उस वक्त ही आनी है, और जब जिसको जिंदगी अल्लाह ने देनी है तो उसी वक्त ही देनी है, तो उसने उतना ही जिंदा रहना है। तो अल्लाह ताला ने हर किसी का एक टाइम स्पैन रखा हुआ है। आया नंबर 6 पे चले, और कुफार कहते हैं कि ऐ शख्स जिस पर नसीहत की किताब नाजिल हुई, यानी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहे हैं कि जिन पर किताब नाजिल हुई यानी कुरान नाजिल हुआ है, तो लमजनून दीवाना है, यानी वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह एड्रेस कर रहे हैं कि आप तो मतलब दीवाने, क्योंकि वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक्चुअली डिसरिस्पेक्ट कर रहे होते थे ना, कि जिन पे ये किताब नाजिल हुई, यानी हम पे क्यों नहीं आई, हम इतने स्टेटस वाले, हम इतने ये, हम इतने वो, तो अपने आप को बहुत सुपीरियर समझ रहे थे। तो इसलिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मौक कर रहे थे, क्योंकि वो इनके रूल्स एंड रेगुलेशन से, क्योंकि उस वक्त कुफार का क्या हालात थे कि बेटियां जिंदा दरगोर करें, तो बिल्कुल भी रूल्स एंड रेगुलेशन से अलग थी ना। कुरान तो बिल्कुल आपको एथिक्स सिखाता है, तमीज सिखाता है, मैनर सिखाता है, हर किसी की राइट सिखाता है। तो जाहिर सी बात है उन्हें ये बातें पसंद नहीं थी, तो इसलिए उन्हें ही बुरा बुला कहना शुरू कर दिया। आया नंबर 7 पे चलें, अगर तू सच्चा है तो हमारे पास फरिश्तों को क्यों नहीं ले आता। तो फिर वो कह रहे हैं कि अगर आप सच्चे हैं तो हमारे पास क्यों नहीं कोई दलाइल लाता, यानी कि फरिश्ते क्यों नहीं लेके आते। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला इस बात का जवाब दे रहे हैं आया नंबर 8 पे, कह दो हम फरिश्तों को नाज़िल नहीं किया करते मगर हक के साथ, और इस वक्त इनको मोहलत नहीं मिलती। यानी कि फरिश्ते कब आते हैं, अल्लाह ताला कहते हैं हक के साथ आते हैं, यानी वो या तो वही लेके आते हैं, जैसे हज़रत जिब्राइल आते थे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वही लेके, या फिर वो अजाब लेके आते हैं, जब जैसे कौम लूत कौम नूह पे जैसे जब कौमों पे जो है अजाब आए, या वो लेके आते हैं। तो फरिश्ते ऐसे ही तो नहीं आते, फरिश्ते तो तभी आते हैं जब या फिर मौत के वक्त आते हैं, जब आपकी शामत आई होती है, वो हक के साथ आते हैं। वो इस वक्त तक इनको मोहलत नहीं मिलती, यानी उसके बाद तो आपको कोई मोहलत नहीं मिलेगी अगर फरिश्ते आ जाएंगे। आया नंबर 9 पे चलें, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, बेशक ये किताब नसीहत हमने उतारी, यानी कुरान हमने उतारा और हम ही इसके निगहबान है। अब वो कहते थे ना कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ही जैसे बना लिया, तो इन्ना नहनु नज़्ज़लना यानी हमने ये किताब उतारी और हम ही इसकी हिफाजत की जिम्मेदार हैं। देखिए दूसरी जो किताबें हैं तौरात इंजील, उनकी जिम्मेदारी अल्लाह ताला ने उनके फॉलोअर्स पे डाल दी थी, तो जिसकी वजह से उसमें काफी चेंजेस भी हैं, तो उनको पता भी नहीं है कि कौन सी किताब सही है। लेकिन कुरान की जिम्मेदारी हम ही इसके निगहबान है, हाफिजून, यानी अल्लाह ने अपने ऊपर रखी है। तो इसलिए कुरान में कोई चेंज नहीं है, वर्ड टू वर्ड वही है जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे उतरा। और उस वक्त भी इतने ज्यादा हुफाज थे, आप ये सोचें इतने ज्यादा हुफाज थे, इवन लोगों को मस्जिद नबी में कुरान सीखने का इतना शोर होता था कि एक दफा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उनको कहा कि अपने अपने जैसे आवाज अपनी अपनी कम रखे ताकि वो आपस में मिक्स ना हो जाए ना, डिफरेंट डिफरेंट चीजें वो कर रहे थे। और सहाबा जो हैं इतने ज्यादा कुरान से वाकिफ होते थे कि जो कोई सहाबियात जो शादी करती थी किसी सहाबी से, तो हक महर में ही कुरान की तालीम लिखा लेती थी। और अगर कोई मुहाजिर आ जाता था उस वक्त कि आप दूसरी हिजरत करके और मुसलमान हो जाता था, तो वो उसको किसी का बड़ी बना दिया जाता था, किसी का जिसको कुरान आता था। और आप ये सोचें कि हजरत जिब्राइल आते थे रमजान में, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ कुरान रिवाइज करते थे, और जब उनका जिस साल उनकी डेथ हुई उस साल उन्होंने 2 दफा रिवाइज किया। तो सोचें हज़रत जिब्राइल के साथ रिवाइज करते थे तो उसमें कोई गलती हो सकती है। और अरबों का ये हाल था, उनका हाफजा इतना तेज था कि वो जानवरों की भी नस्लें दूर दूर तक जानते थे। सोचें अल्लाह ताला ने उनको हाफजा ऐसे नहीं दिया हुआ था जैसे अब हमारा हाफजा है कि आज की बात कल की भी बात याद नहीं रहती, तो उनका इतना हाफजा तेज था। और एक एक बंदे को 1000 से ज्यादा शेर याद थे। और दूसरी बात ये थी कि ये वाहिद किताब है, ये वाहिद किताब है, अव्वल से आखिर तक इसको हर का बहुत लोगों ने हिफ्ज किया हुआ था। इतने हुफाज थे, इतने हुफाज थे, ये कितने हाफिज। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब 70 के करीब हुफाज भेजे थे जिन्होंने मार डाले थे, उनमें से वो सारे हुफाज थे, यानी इतने तो उस वक्त हुफाज थे कि सिखाने के लिए भी हुफाज भेज दिए थे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और सबसे बड़ी बात है कि लोग कहते हैं जैसे
उस वक्त लिखी भी नहीं थी, लिखी भी थी, क्योंकि ज़ैद बिन साबित जो थे वो कातिबीन वही हैं, तो वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ रहते थे और वही लिखते थे। और वो और बात है कि पत्तों पे लिखते होंगे या लकड़ी पे लिखते होंगे, लेकिन कंपाइल हाँ ये बाद में हुई है हजरत उस्मान के दौर में, और इसको महफूज किया गया। और ये ऐसी बात नहीं है कि ये महफूज नहीं है। एक बंदा जो है मामून और रशीद के पास आया, तो उसने इल्म की मजलिस सेट की थी, तो आया और वो यहूदी था और काफी इल्म वाला था। तो जब वो महफिल खत्म हुई तो उन्होंने उसको बुलाया और कहा कि तुम मुसलमान क्यों नहीं हो जाते? तो उसने कहा नहीं मैं मुसलमान नहीं हूँ, मुसलमान नहीं हो जाता। तो उन्होंने कहा हो जाओ, मैं तुम्हें काफी इनाम और कराम दूंगा। तो वो नहीं माना, तो वो चला गया। तो एक साल बाद दोबारा आया ना, तो वो मुसलमान था। फिर वो महफिल जमी हुई थी, मजलिस उसमें बैठा, काफी उसने इल्म की बातें की। तो जो मामून और रशीद थे उन्होंने फिर आके पूछा कि मैंने तुम्हें लास्ट ईयर कहा था लेकिन तुम मुसलमान नहीं हुए, और अब तुम कैसे मुसलमान हो गए? तुम्हें किस चीज ने इंप्रेस किया? उसने कहा जब मैं आपके पास से होके गया और डिफरेंट व्यूज सुने तो मुझे लगा कि मैं डिफरेंट रिलीजन्स की सर्च करता हूं। तो मैंने पहले इंजील की 3 किताबें लिखी और उसमें थोड़ी थोड़ी चेंजेस कर दी खुद अपनी तरफ से, और जाके मैं उनके उसमें जाके बेचने गया, जो उनका सिनेगॉग होता है। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, उन्होंने खरीद ली और रख ली। फिर मैंने ऐसे ही जो है बाइबल की 3 लिखी और फिर चर्च में जाके बेच दिया, थोड़ी थोड़ी उसमें चेंजेस कर दी अपनी तरफ से। फिर मैंने कुरान लिया, उसकी 3 कॉपीज ली और अपनी तरफ से चेंजेस कर दी। और जब मैं उनको देने गया तो फिर जाहिर सी बात है उन्होंने पहले पढ़ा, जब पढ़ा तो उन्होंने कहा ये हम नहीं खरीद सकते, इसमें ना बहुत गलतियां हैं। तो वही वाली बात है, ये ऐसी किताब है जो अल्लाह ताला ने लोगों के दिलों में महफूज हुई है ना। तो उस वक्त भी इतने हुफाज थे, तो कितनों से गलतियां हो सकती है, 1 से 2 से कितने थे जो एक दूसरे को सही करने वाले थे। तो लोगों को कुरान सीखने का भी बहुत शौक था, तो अल्लाह ताला ने इसकी हिफाजत खुद की है। यानी ये ऐसी किताब है जिसकी हिफाजत अल्लाह ताला ने ये दुनिया रहती दुनिया तक महफूज रहेगी, इसमें कोई चेंजेस नहीं कर सकता। तो ये हमारे लिए बहुत ऑनर की बात है कि हमारे पास ऐसे अल्लाह के वर्ड्स हैं जिसमें कोई चेंज नहीं है। आया नंबर 10 पे चलने वाला, कदर सलना मिन कबलिका मिन शियाइल अव्वलीन, यानी हमने तुमसे पहले भी लोगों में भी पैगंबर भेजे थे। यानी पहले जो कौमें आई थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले, जो दूसरी कौमें आई थी, तो उनमें भी रसूल भेजे थे। अल्लाह ताला ने हिदायत के लिए हर वक्त ही रसूल भेजे। आया नंबर 11 पे चले, और उनके पास कोई पैगंबर नहीं आता था मगर वो उसके साथ इस्तेहजा करते थे। यानी कोई वो हर दौर में रसूल आए मगर वो मजाक करते थे और मजाक उड़ाते थे और इस चीज की फिक्र नहीं लगाते थे कि हक समझे, तो उनको सीरियस ही नहीं लेते थे और उनका मजाक करते। जैसे हजरत नूह अलैहिस्सलाम का था कि वो कानों में हाथ लग लेते थे लोग जब वो पैगाम देते थे, वो 950 साल तक देते रहे और मुंह पे हाथ रख लेते थे, मतलब सुनना नहीं चाह रहे होते थे, वो टॉर्चर भी करते थे और मजाक उड़ाते थे। और आया नंबर 12 पे चलें, इसी तरह हम इसको गुनाहगारों के दिलों में दाखिल कर देते हैं। अच्छा, इसमें जो ये है ना कि हम इसी तरह इनको हम गुनाहगारों के दिलों में दाखिल कर देते हैं, और अगली भी साथ ही पढ़ देते हैं। आया नंबर 13 वो साथ ही है। सो वो इस पर ईमान नहीं लाते और पहलों की रविश भी यही रही है। तो अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि इसके 2-3 मतलब हैं। या तो ये कि वो जो नस्लुकु है ना, यानी वो जो मजाक करते हैं, जो मजाक वो करते हैं, वो मजाक इनके दिलों में दाखिल कर देते हैं, यानी वो फिर समझ ही नहीं पाते हकीकत को, हक को देख ही नहीं पाते। और ला युमिनून भी, यानी जो आया नंबर 13 में, यानी वो ईमान लाने वाले नहीं है। या फिर इसका मतलब ये कि नस्लुकु यानी वो मजाक करते हैं इस बात पे, और ये ला युमिनून यानी वो कुरान के ऊपर ईमान लाने वाले। नंबर 3 ये कि कुरान के दिलों से गुजर गया, यानी इनको इस तरह हम इन गुनहगारों के दिलों में दाखिल कर देते हैं, यानी इन्होंने सुन लिया है पैगाम, इनके दिलों में दाखिल हो चुका है, लेकिन मगर ये फिर भी मानने वाले नहीं है। मगर इनको मतलब फहम है, अक्ल है, अल्लाह ताला ने इनको सुना दिए सारा मैसेज, तब भी ये ईमान लाने वाले नहीं। तो इसको डिफरेंट तरीके से आप ले सकते हैं कि यानी कि इनके दिलों में या तो दाखिल ही नहीं हो पाता, इस तरह अल्लाह ताला ने मोहर लगा दी, या फिर इसलिए कि इनके दिलों में है लेकिन इनको मतलब इतनी हिदायत नहीं है कि ये इसको समझ पाए, तो उस तरफ फिर भी नहीं आते। उनके पहलों की भी यही रविश, यानी पहले भी ऐसे ही थे, अंजाम उनका भी ये था कि सुनते रहते थे लेकिन सीखते कुछ नहीं थे, समझते नहीं थे, ना समझने की कोशिश करते थे। हर चीज ना एफर्ट से होती है, अगर आप एफर्ट नहीं करेंगे समझने की तो फिर ऐसे ही रह जाएंगे। आया नंबर 14 पे चलें, बलो फतहना अलैहिम बाबा मिनस समाई, अल्लाह ताला ये कह रहे हैं और अगर हम आसमान का कोई दरवाजा उन पर खोल दें और वो इस पर चढ़ने भी लगे,
اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وہ جو یہ مذاق اڑاتے ہیں قرآن کا کہ ان کے دلوں میں داخل نہیں ہوتا، وہ تو اگر ہم مطلب آسمان یعنی آسمان کا دروازہ بھی کھول دیں تو بھی یہ اس کے اوپر چڑھنا شروع کر دیں گے اور سارا دن ہی چڑھتے رہیں گے، یعنی اس میں یہ نہیں دیکھیں گے کہ یہ کتنا بڑا معجزہ ہے اور یہ بنانے والا کون ہے اور کیسے آسمان کھل گیا، یہ اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی شان ہے، تو بھی اس پر چڑھنے لگ جائیں گے اور تو بھی یہی کہیں گے آیت نمبر 15 کہ ہماری آنکھیں مخمور ہو گئی ہیں بلکہ ہم پر جادو کر دی گئی، یعنی وہ کہیں گے ہماری آنکھوں کا دھوکہ ہے، یعنی کوئی جادو کر دیا گیا، مطلب یہ نہیں مانیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی کریشن ہے، تو اس لیے ان کو فرشتے نظر آئے، ان کا کچھ ہو، انہوں نے نہیں ماننا تو پھر انہوں نے نہیں مانا۔ آیت نمبر 16 پہ چلیں، اور ہم ہی نے آسمان میں برج بنائے اور دیکھنے والوں کے لیے اس کو سجا دیا۔ اب اللہ تعالیٰ اپنی کریشن بتا رہے ہیں، نشانیاں بتا رہے ہیں کہ ہم نے آسمان پہ بروج بنائے، یعنی دروازے بنائے، قلعے بنائے، یعنی کہ اور اس کو یا پھر برج یہاں پہ ستاروں کی طرح کے لیے یوز ہوا ہے، یہاں ستاروں کے لیے یوز ہوا ہے کہ ہم نے برج بنائے، ستارے بنائے، یعنی اس کو خوبصورت بنانے کے لیے۔ زیناہا ہے نا، تو دیکھیں آپ تاکہ سجا دے، یعنی کسی کو کچھ نہیں بھی ہے تو اگر وہ آسمان کی طرف بھی دیکھے گا تو بھی اللہ کی کتنی کریشن، مطلب ہر طرف ہی چاروں طرف ارد گرد ایسٹ ویسٹ اوپر نیچے، مطلب ہر طرف ہی آپ کو اللہ کی کریشن ہی نظر آئے گی۔ تو آسمان بھی اللہ تعالیٰ نے اس طرح ستاروں سے سجا دیا ہے کہ آپ کو اللہ کی کریشن اسپیشل کریشن نظر آتی ہے۔ آیت نمبر 17 اور ہر شیطان وَحَفِظْنَهَا مِن كُلِّ شَيْطَانٍ الرَّجِيمٍ، اور اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں حفاظت کی ہر شیطان سے، آسمان کی حفاظت کی ہے، یعنی اتنا سیکیورٹی سسٹم ہے، یعنی آسمان کا اتنا سیکیورٹی سسٹم ہے۔ دیکھیں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی معراج پہ گئے تھے نا تو فرشتے پوچھ رہے تھے کہ کون آیا ہے، تب ہم دروازہ کھولیں، ان کو اجازت ہے اندر آنے کی نہیں، تو یہ اتنا زیادہ اسٹرانگ سسٹم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کی، اور شیطانوں سے بھی، کیونکہ شیطان جب اللہ تعالیٰ کوئی میسج دیتے ہیں تو فرشتے جو ہیں پھر وہ ایک سبحان اللہ کرتے ہیں، پھر وہ ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں کیا میسج تھا، جب وہ نچلے آسمان کے فرشتے آپ سے بات کرتے ہیں تو یہ شیطان جو ہیں وہ اوپر جا کے وہ سننا چاہتے ہیں۔ تو اور وہ جو آیت نمبر 18 پہ آپ جائیں گے نا تو اس میں کیا ہے، ہاں اگر کوئی چوری سے سننا چاہے تو چمکتا ہوا انگارہ اس کے پیچھے لپکتا ہے، تو جب وہ سننا چاہتے ہیں نا تو پھر ایک وہ شہاب ثاقب جیسے ہوتا ہے نا، ایک ستارہ ٹوٹ کے گرتا ہے، تو لوگ تو کہتے ہیں آ کے وش کرنے، وہ وش نہیں کر رہے ہوتے، شیطان کو لگتا ہے جا کے، تو اس کو شیطان کو لگتا ہے اور اس کو جلا دیتا ہے، یا پھر وہ اگر مس ہو جاتا ہے تو پھر وہ دوسرے ساتھی کو بتاتا ہے اور باتیں بڑھا بڑھا کے وہ کاہن تک پہنچ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ کہانیاں بن جاتی ہیں اور لوگ کاہنوں کے بعد جاتے ہیں جیسے ان کو بہت علم ہے، تو بیسیکلی یہ سننے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اگر کوئی سننا چاہتا ہے تو اتنا سیکیورٹی سسٹم ہے کہ ستارہ آ کے لگتا ہے تو اوپر سے اس بات سن نہیں سکتے جو اللہ نہ چاہے۔ آگے آیت نمبر 19 میں اور زمین کو بھی ہم ہی نے پھیلایا، یعنی اللہ تعالیٰ نے ہی جو ہے زمین کو پھیلا دیا اور پھر اس میں پہاڑ گاڑ دیے کیونکہ وہ تاکہ بیلنس ہو سکے رکھ دی، اور اس میں ہر ایک وَأَنبَتْنَا فِيهَا مِن كُلِّ شَيْءٍ مَوْزُونٍ، اور ہر ایک بیلنس طریقے سے، مناسب طریقے سے ہر چیز کو ایک اندازے سے اگائی، یعنی ایسا نہیں کہ بے دریغ ایسے پھل بوٹے اگے جا رہے ہیں اور ختم ہی نہیں ہو رہے، یعنی اتنے سیڈز ہیں، اور سوچیں جانور بھی ایک طریقے سے ہیں، اتنے نہیں ہیں کہ آپ بالکل ہی وہ ختم ہی نہ ہو سکے، مطلب ہر چیز کی اللہ تعالیٰ نے ایک مناسب موزوں ایک مقدار رکھی ہوئی ہے، اسی حساب سے چیزیں اگتی ہیں جتنی اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ زمین میں ریکوائرڈ ہے۔ آگے کیا ہے، وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَائِشَ، اور ہم ہی نے تمہارے لیے اور ان لوگوں کے لیے جن کو تم روزی نہیں دیتے اس میں معاش کے سامان پیدا کیے، یعنی اللہ تعالیٰ نے رزق انسان کو بھی دیا اور ان چیزوں کو بھی جن کو ہم روزی نہیں دیتے، یعنی پہاڑ کے اوپر کتنے کیڑے مکوڑے ہیں، کتنے درخت پلانٹ جنگلوں میں اگے ہوئے ہیں کہ ہم ان کو پانی دے رہے ہوتے ہیں یا ہم ان کو وہ کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو ان کو بھی دیتا ہے۔ مچھلیاں کس طرح کھانا کھا رہی ہیں آپ کو پتا ہے؟ نہیں، کچھ پتا نہیں ہے، تو وہ یہ سب اللہ تعالیٰ ہی ان کو روزی دیتا ہے جس کا آپ کو ہمیں علم بھی نہیں ہے۔ کتنی اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے، آپ ایک سپیشیز بھی دیکھیں تو کتنی، ایک چڑیا کی بھی کتنی کائنڈز ہیں۔ 21 پہ چلیں، اور ہمارے ہاں ہر چیز کے خزانے ہیں، وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا، یعنی اللہ کے پاس ہر چیز کے خزانے ہیں اور ہم ان کو بمقدار مناسب اتارتے رہتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کے پاس ہر چیز کے خزانے ہیں، یعنی عزت کے، عقل کے، علم کے، رزق کے، ہر چیز کے خزانے کس کے پاس ہیں؟ اللہ کے پاس ہیں، اور اللہ تعالیٰ اپنے اندازے سے اتارتے ہیں، یعنی جتنے اللہ کا پلان ہوتا ہے، جتنا جس کو دینا ہے۔ اب ایسا نہیں کہ ساری دولت ایک کو دے دے باقی سارے بیٹھے رہیں، یا ایسا نہیں کہ مطلب ایک ہی بندہ بس پوری دنیا میں غریب ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ایک طریقے سے مینیج کر کے وہ کرتا ہے، یا تو پانی بھی دیتا ہے تو ایک طریقے سے، ایسا نہیں کہ بالکل پھر فلڈ ہی آ جائے اور پھر سنبھالا ہی نہ جائے،
کبھی فلڈ آ جاتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ نے وہ اسی حساب سے ادھر دیا ہوا ہوتا ہے کہ وہ پھر مینج بھی انسان کر لیتے ہیں، یا کبھی اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے تو اس طرح ہوتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے پانی جو ویسے اتارا ہے، بارش کا بھی، وہ بھی کئی تفاسیر میں ہے کہ جیسے فرشتے ایک ایک کے ساتھ کتنے ہزاروں کی تعداد میں فرشتے نیچے اترتے ہیں، جتنے زمین پہ انسان اور جن بھی نہیں ہے، اور وہ ایک ایک قطرہ اسی حساب سے اتارتے ہیں جتنا جس کو جہاں چاہیے ہوتا ہے، جہاں کرنا ہوتا ہے. مطلب ہر چیز کی اللہ تعالیٰ کے پاس میجرمنٹ ہے. اور اس کے علاوہ آپ کو سوچیں جتنی آکسیجن ہے اور دنیا میں، ورنہ تو آپ ایک دفعہ سانس لے دوسری لے ہی نہیں سکتے، وہ کبھی اس طرح کام نہیں ہوتی. تو اللہ تعالیٰ کا نا ہر طرح کا سسٹم ہے کہ کس طرح اس نے چلنا ہے. تو اللہ تعالیٰ کا نظام بہت سسٹمیٹکلی پلان سے چل رہا ہے. آیہ نمبر 22 پہ چلیں. اور ہم ہی ہوائیں چلاتے ہیں، وارسلنا ریاح، ہم ہی ہوائیں چلاتے ہیں، بادلوں کے پانی بھری ہوئی ہوتی ہیں، اور ہم ہی آسمان سے پانی برساتے ہیں، اور ہم ہی تم کو اس کا پانی پلاتے ہیں، اور تم تو اس کا خرانہ نہیں رکھتے، یعنی تم تو اس کے بارے میں نہیں اس کا کوئی حساب کتاب رکھ سکتے نا. کیونکہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم ہی ہیں جو اس میں واٹر سائیکل ہے، یا پیرنس طریقے سے ہوائیں جو ہیں بادلوں کو ادھر ادھر لے کے جاتی ہیں، اور پھر اس طرح پانی گرتا ہے اور پانی برساتے ہیں اللہ تعالیٰ. اور جیسے پہاڑوں کے اوپر گلیشیئرز ہوتے ہیں، وہ سٹوریج کا ایک سسٹم ہے، اور وہ تم تو اس کو سٹور نہیں کر سکتے، تو ایک سٹور کا سسٹم ہے، اور پھر وہ اب تھوڑا تھوڑا کر کے پانی نیچے آتا ہے ندی نالوں میں، وہ بھر جاتے ہیں جس طرح بارش ہوتی ہے اور سمندر بھر جاتے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کا ایک طریقہ کار ہے. بارش کا پانی میٹھا ہوتا ہے اور سمندروں کا پانی جو ہے نمکین ہوتا ہے، تو تم تو نہیں اس کو سٹور کر سکتے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَمَا أَنْتُمْ لَهُ بِخَازِنِينَ، یعنی تم تو اس کو نہیں سٹور کر سکتے نا، تم تو اس کی حفاظت نہیں رکھتے، تم تو اس کو کنٹرول کرنے کی تمہارے اندر تو کوئی طاقت نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ یہ جو اتنا پانی کا سٹوریج کا سسٹم رکھا ہوا ہے، اور کس طرح پانی آتا ہے نیچے اور کس طرح اس کا سسٹم ہے، تو یہ انسان کی بس کی بات نہیں ہے. 23 پہ چلیں. اور حالانکہ انسان کی بالکل بھی بس کی بات ہے. اب سوچیں کسی ایک ملک میں بھی فلڈ آ جاتا ہے، وہی ساری دنیا سے سنبھالا نہیں جا رہا ہوتا، اور اللہ تعالیٰ پوری دنیا کو پانی پرووائڈ کیا ہوا ہے اور پوری دنیا کو ایک طریقے سے چلا رہا ہے، جو کہ انسان کا کام نہیں ہے. 23 میں چلے. وَإِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ وَنَحْنُ الْوَارِثُونَ، اور ہم ہی ہے زندگی بخشنے والے ہیں اور ہم ہی موت دیتے ہیں اور ہم سب کے وارث ہیں. یعنی کہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو زندگی بھی دیتا ہے اور موت بھی دیتا ہے. اور وارث ہیں، مطلب وارث کب ہوتے ہیں آپ؟ وارث تب ہوتے ہیں جب کوئی مر جاتا ہے تو اس کے پیچھے اس کے وارث ہوتے ہیں. تو جب سارے مر جائیں گے دنیا میں تو ساری دنیا کا وارث تو اللہ ہی ہے نا. ایکچولی تو چیز تو اللہ تعالیٰ کی ہے نا، تو اللہ ہی رہ جائے گا، کیونکہ اللہ کو تو کوئی موت کوئی وہ نہیں ہے. اللہ تو ہمیشہ رہنے والا ہے. تو اس لیے جب قیامت آئے گی نا، تو اللہ تعالیٰ آسمان اور زمین کو ہاتھ میں لپیٹیں گے. جب پہلا سور پھونکا جائے گا تو اللہ کہے گا کہ کہاں ہے وہ دنیا کے بادشاہ. تو یہ اللہ ہی باقی رہ جائے گا نا. تو اللہ ہی وارث ہے ہر چیز کا. اور 24 میں چلیں. اور جو لوگ تم میں پہلے گزر چکے ہیں ہم کو معلوم ہے، اور جو پیچھے آنے والے ہیں وہ بھی ہم کو معلوم ہے. وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ ہے، اور دوسرا کیا ہے المستاخرین. تو مستقدم اور مستاخر کا یہ کہ اللہ جانتا ہے جو مستقدم ہے اور اللہ جانتا ہے جو مستاخر ہے. یعنی کہ اس کا یوں بھی ایک مطلب لے سکتے ہیں جو آج تک پیدا ہوئے اللہ جانتا ہے مستقدم سے، اور مستاخرین سے یہ لے سکتے ہیں جو پیدا نہیں ہوئے ان کو بھی اللہ جانتا ہے، یا جو مر گئے ہیں ان کو بھی اللہ جانتا ہے. اور مستقدم سے کر سکتے ہیں، اور مستاخرین سے یہ کر سکتے ہیں کہ جو زندہ ہیں ان کو اللہ جانتا ہے، یا جو پچھلی امت کے لوگ ہیں مستقدم ان کو اللہ جانتا ہے، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مستاخرین یعنی کیونکہ آخری امت ہے تو جو پیچھے آنے والے ہیں یعنی جو آخری امت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، ان کے بارے میں بھی اللہ ہر چیز کے بارے میں علم اللہ تعالیٰ رکھتا ہے. یا مستقدم کا جو آگے نیکی بھیجی ہے، جو سابقون ہیں جو نیکی کاموں میں مرتے ہیں، اور جن کے پیچھے رہ گئے نیک کاموں میں جو ڈیلے کرتے ہیں، ان سب کو اللہ جانتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ ہر چیز پر غالب ہے، ہر چیز کے بارے میں جانتا ہے. تو پیچھے بھی آگے بھی جو کچھ بھی ہے پوری دنیا میں سب اللہ تعالیٰ جانتا ہے. آیت 25 میں چلیں. اور تمہارا پروردگار قیامت کے دن ان سب کو جمع کرے گا، وہ بڑا دانا اور خبردار ہے، حکیم علیم ہے. یعنی اللہ اکٹھا کرے گا سب کو. مستقدم کو بھی جو اوپر بات ہو رہی ہے نا، جو آگے چلے گئے، جو مستاخرین جو پیچھے رہ گئے، یا جن کے اعمال آگے چلے گئے یا ہم پیچھے رہ گئے، تو وہ سب کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ہر کسی کو جمع کرے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ بہت حکیم ہے اور خبردار اور علم رکھنے والا ہے، ہر چیز کو جاننے والا ہے. اس وقت کوئی بہانے نہیں چلیں گے کہ ہم نے یہ کیوں کیا اور وہ کیوں کیا.
اب آگے آ رہی ہے ابلیس اور انسان کا جو ڈائلاگ تھا، اس میں 26 آیا سے یہ سٹارٹ ہے. تو اس میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِّنْ حَمَإٍ مَسْنُونٍ، یعنی اللہ تعالیٰ نے اس میں یہ کہا ہے ہم نے انسان کو کھنکھناتے سڑے ہوئے گارے سے پیدا کیا. یعنی یہ انسان کی کریشن ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے کس طرح کھنکتی ہوئی مٹی سے پیدا کیا. اب قرآن میں ڈفرنٹ طرح سے مٹی کا نام یوز ہوا ہے، جیسے تراب بھی یوز ہوا ہے، تو یہ نا ڈفرنٹ سٹیجز ہیں. ادھر ہمائن مسنون ہے تو مطلب ڈفرنٹ سٹیجز ہیں. تو اب ان کو کس طرح سے ہے، سب سے پہلے جو مٹی ہوتی ہے نا وہ تراب ہوتی ہے، اس کو پانی کے ساتھ جب گوندے تو وہ تین بن جاتی ہے، تو اس سے جو ہوتی ہے تین بنتی ہے. پھر تین لازم ہوتی ہے، یعنی اس میں بیکٹیریا سا پیدا ہو جاتا ہے، جیسے ایسے گیلی سی مٹی ہوتی ہے. پھر ہمائن مسنون یہاں پہ آئے نا، پھر یہ مٹی بن جاتی ہے. اس کے بعد مٹی کے یہ پروسیس ہیں. پھر اس کے بعد یہ مٹی اسمیلی سی ڈارک سی روٹن سی مٹی بن جاتی ہے. پھر جب یہ سوکھ جاتی ہے نا تو سلسال بن جاتی ہے. سلسال ان ہے نا جو سوکھی ہوئی. تو اس کے بعد جو ہے نا جو سوکھی ہوئی ہوتی ہے نا، جیسے برتن بنتے ہیں نا بالکل ویسے اس مٹی سے جو پیدا کیا ہے، جو مطلب یہ گارے والی مٹی ہے. تو یہ اس کے باقی کی سٹیجز ہیں. تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، تو آخر میں وہ کھنکھناتی ہوئی سوکھی ہوئی چیز بن جاتی ہے. اور پھر اور والجانا، اور جنوں کو اس میں سے بھی پہلے دھوئیں کی آگ سے پیدا کیا ہے، نار سموم. اور اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں انسان سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جن کو پیدا کیا ہے. جب یہ کہا ہے نا والجانا خلقناہ من قبل، یعنی کہ ان سے پہلے اللہ تعالیٰ نے، اس سے مطلب انسان جن جو تھے وہ انسان سے پہلے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو پیدا کیا. اور اس سے ایسے بھی یہ ظاہر ہے کیونکہ شیطان وہاں تھا نا جب حضرت آدم کو بنایا تھا اللہ تعالیٰ نے، تو اس ظاہری سی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو پہلے پیدا کیا ہوا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہے 27 میں کہ جو ان سے پہلے تھے تو آگ سے پیدا کیا. تو اس کا یہ مطلب نہیں وہ آگ آ گئی، نہیں، پھر وہ ایک شکل میں آ گئے تھے نا. جیسے آپ کیک بناتے ہیں اور اس میں انڈے اور میدا اور چیزیں ڈالتے ہیں، پھر وہ تو نہیں رہ جاتا جب اس کو آگ میں بیک کرتے ہیں آپ، تو پھر تو کیک ہی بن کے آ جاتا ہے نا. تو پھر یہ آگ سے پیدا ہوئی قوم ہے. پھر کیا ہوا، اور جب تمہارے پروردگار نے فرشتوں سے فرمایا کہ میں نے کھنکھناتے سڑے ہوئے گارے سے ایک بشر بنانے والا ہوں، تو پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو اس بات کے بارے میں بتایا کہ میں نے ایک انسان پیدا کروں گا، تو جو کہ کھنکتی ہوئی مٹی سے مطلب گارے سے پیدا کیا ہے. تو فرشتوں کو کیوں بتایا؟ اس لیے کہ ایک حکم دینا ہے، اس لیے کیونکہ ان کو حکم دینا تھا کہ آگے ایک ڈفرنٹ مخلوق بنا رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ بتانے کے لیے کہ کیا یہ ہو سکتا ہے کہ انسان کی ضروریات کا انتظام تو اللہ تعالیٰ پھر اس کے لیے فرشتے ہی بھیجتے ہیں نا. جیسے کوئی بادل کو چلانے والا ہے، کوئی بارش برسانے والا فرشتہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں، تو پھر اور وہی لے کے بھی فرشتے آتے ہیں. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو انفارم کیا کہ ایسے فرشتے، ایسے انسان اللہ تعالیٰ بنا رہا ہے. تو اس لیے سے ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو انفارم کیا. یا یہ اللہ تعالیٰ کی اوبیڈینس اللہ تعالیٰ نے کیونکہ چیک کرنی تھی شیطان کی بھی، تو اللہ تعالیٰ تو سب جان رہا تھا نا، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو پہلے سے ہی بتا دیا تھا. تو یہ مطلب یہ پہلے سے ہی بات پتا تھی. اور آگے کیا بتایا اللہ تعالیٰ نے ان کو، اب یہ حضرت آدم مطلب کھڑے نہیں ہوئے. 29 آیا میں کیا ہے، جب اس کو درست کر لوں، مطلب جب اس کی پوری شکل بنا لوں، پوری طرح اس کی برابر کر لوں، فائزہ سویتہ ہوا نا، یعنی جب اس کو برابر کر لوں یعنی مکمل کر دوں بالکل، تو پھر وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي، تو پھر میں اور اس میں اپنی روح پھونک دوں گا. یعنی اس میں روح پھونک دوں گا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو بتایا کہ پھر پہلے مٹی سے بناؤں گا، پھر اس میں روح پھونکوں گا. یعنی یہ چیز شیطان بھول گیا کہ اس میں روح آئی ہے تبھی، ورنہ مردہ باڈی مٹی اگر کوئی بتا میں سے روح چلی جاتی ہے، جب بندہ ڈیڈ باڈی میں کوئی ہوتا ہے تو وہ تو خالی مٹی کا ہی بندہ ہوتا ہے، تو اس کی کیا ویلیو ہوتی ہے؟ کچھ بھی نہیں. تو پھر اس میں جب روح ڈالوں گا تو اس کے آگے سجدے میں گر جانا، لہو ساجدین، یعنی اس کو تعظیماً سجدہ کرنا. تو یہ ان کو پہلے ہی اللہ تعالیٰ نے بتا دیا تھا کہ اس کے بعد تم نے یہ کرنا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے روح ہی ہے، روح کا یہ بالکل ایسے اللہ تعالیٰ نے ان کو آنر کیا جیسے بیت اللہ اللہ کا گھر ہے. اب اللہ تو نہیں وہاں رہتا اس طرح سے، یہ اللہ کا گھر ایک سمبل ہوتا ہے نا، ایک شاعر اللہ ہوتا ہے. ناقت اللہ ہے جیسے اللہ کی اونٹنی، تو وہ اس طرح تو نہیں تھی. تو بس یہ اللہ تعالیٰ کی ایک نشانی ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس طرح بتایا. اور یہ مین پوائنٹ جو ہے وہ شیطان بھول گیا. تو اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب روح پھونکی جائے گی تو پھر اس کے بعد تم لوگوں نے اس کو یہ کرنا ہے. آگے چلیں جی. آگے اللہ تعالیٰ نے پھر فرشتوں کو کہا جب روح پھونک دی تو فرشتے تو سب کے سب سجدے میں گر پڑے. جب فرشتوں نے یہ بات سنی تو وہ تو کیونکہ آرڈر کے بالکل بردار ہوتے ہیں، تو وہ سب کے سب جو ہیں سجدے میں گر پڑے. ادھر یہاں فسجد الملائکۃ، فرشتوں میں گر پڑے، فرشتے سجدے میں گر پڑے. کلہم اجمعون 2 دفعہ کیوں آیا؟ کلہم کا مطلب یہ ہے کہ یہ سارے کے سارے
सजदे में गिर पड़े, यानी सब ने कहा कि हाँ सजदे में गिर पड़े। अजमाउन का मतलब है कोई ऐसा नहीं कि आगे पीछे थे। अजमाउन जब जमात होती है ना, वो सारे एक ही टाइम जमात में सजदे में जा रहे होते हैं ना, तो सारे एक ही टाइम सजदे में गिर पड़े। इससे ये पता चलता है कि सारे इकट्ठे सजदे में गिर पड़े, यानी समेना व अताना की सबने। आगे अल्लाह ताला 31 में बता रहे मगर शैतान को इसने सजदा करने वालों के साथ होने से इनकार कर दिया। मगर शैतान के इसने सजदा होने से इनकार, इल्ला इबलीसा, यानी इबलीस ने इनकार कर दिया, उन्हें लेफ्ट आउट था, उसे सजदा करने से इनकार कर दिया। तो इसलिए इस्लाम में सजदा बहुत पसंदीदा भी किया गया है, क्योंकि मोमिन का सजदे की बहुत अहमियत है, और क्योंकि उसमें तकब्बुर था तो इसलिए नेकी तो नेक वो बहुत ज्यादा था, इसलिए फरिश्तों के साथ था, लेकिन जब आप में तकब्बुर आ जाता है ना तो वो नेकियों को खा जाता है, तो उसने इनकार कर दिया। तो फिर अल्लाह ताला ने उससे क्या फरमाया, क़ाला या इब्लीसु, कि इब्लीस तुझे क्या हुआ कि तू सजदे करने वालों में से शामिल है। तो अल्लाह ताला को मालूम तो था, लेकिन अल्लाह ताला उसके मुंह से सुनना चाह रहे थे कि तुमने क्यों नहीं किया सजदा। तो अब वो जवाब दे रहा है कि मैं ऐसा, शैतान कह रहा है नंबर 33 में, कि मैं ऐसा नहीं हूं कि इंसान को जिसको तूने खनखनाते सड़े हुए गारे से बनाया मैं है सजदा करूं। तो अब वो ये कह रहा है इब्लीस को ये कि मैं इंसान को सजदा करूं, मतलब ये जिसको कीचड़ से, मतलब इस गारे से बनाया, मैं उसको सजदा करूं। तो मतलब वो ये कह रहा है कि मिट्टी से सजदा किया। अब इस चीज को तो छोड़ दें कि लोग कहते हैं कि मिट्टी बेहतर होती है, स्कॉलर्स कहते हैं आग से तो मिट्टी बेहतर अफजल है ये, लेकिन एक साइड नोट, बस समीना व ताना करना था ना, अल्लाह ताला का हुक्म था। दूसरी बात यह है कि जब अल्लाह ताला ने कोई हुक्म देते तो आप लॉजिक नहीं दे रहे होते, तो हमें भी ये देखना चाहिए जब अल्लाह ताला के अहकामात आते हैं ना, तो फिर आप अगर लॉजिक दे रहे होते हैं ना तो फिर एक तो आप गलत होते हैं, दूसरी बात ये होती है कि आपको आपका समीना व ताना वाला माहौल नहीं है, आपने अल्लाह के हुक्म को दिल से कबूल नहीं किया, तो ये बिल्कुल शैतान वाला है। जब भी आप अल्लाह का कोई हुक्म ना माने ना तो समझे आपने शैतान की पैरवी किया, तो इस चीज से बाज रहें। 34 में चलें, अल्लाह ने फरमाया क़ाला फ़ख़रुज मिन्हा फ़इन्नका रजीम, यहां से निकल जा, यानी कि मरदूद है, तो अल्लाह ताला ने उसको कहा निकल जाओ तुम यहां से। आगे और तुझ पर क़यामत के दिन तक 35 आया, और तुझ पर क़यामत के दिन तक लानत है, यानी कि इस पर क़यामत के डे और जजमेंट तक इस पर लानत है, यानी जमीन और आसमान से भी लानत करके निकाला गया तो जमीन पर भी लानत है। और जब अगले जहां ये आएगा ना क़यामत के दिन, तो इसको आग का लिबास सबसे पहले शैतान को पहनाया जाएगा और वो फिर हलाकत है, हलाकत पुकारता फिरेगा। आया नंबर 36 में चले, फिर पीछे उसके फॉलोअर्स होंगे। आया नंबर 36 में चले, क़ाला रब्बी फ़अंज़िरनी इला यौमि युबअसून, तो उसने कहा परवरदिगार मुझे इस दिन तक मोहलत दे जब लोग जिंदा किए जाएंगे। तो अब उसने कहा मुझे मोहलत दे क़यामत के दिन तक। तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, आया नंबर 37 पे, क़ाला फ़इन्नका मिनल मुनज़रीन, यानी कि तुझे मोहलत दी जाती है। तो अल्लाह ताला ने कहा मोहलत दी जाती है। अब कुछ लोग कहते हैं कि अल्लाह ताला ने क्यों मोहलत दी, कि हमें बहका रहा है, लोगों को खराब करे। भाई अल्लाह ताला ने इसलिए मोहलत दी, तो अल्लाह जैसे काफिरों का है ना कि रिवार्ड सारा उनकी नेकियों का, चैरिटियों का दुनिया में मिल जाता है, ऐसे ही जो मुसलमान, जो शैतान है, इसने की इतनी इबादत की है, क्योंकि कई तफसीर में कहा जाता है कोई जमीन का चप्पा नहीं था जो इसने छोड़ा हो जिसमें इसने सजदा ना किया हो। तो बेसिकली इतना इबादत गुजार था कि सोचे फरिश्तों के साथ खड़ा था। तो अल्लाह ताला ने इसको रिवार्ड इसका दे दिया, इसकी यही दुआ थी तो इसकी कबूल कर दी, इसको दे दिया रिवार्ड। और अल्लाह ताला ने इंसान को टेस्ट भी करना था, क्योंकि अल्लाह ताला ने एक अफजल मखलूक बनाई थी, तो इसलिए अल्लाह ताला ने इसको मोहलत दे दी। तो फिर इसने क्या कहा, वक्त मुकर्रर के दिन तक। तो अल्लाह ताला ने कहा इला यौमिल वक्तिल मालूम, यानी 38 में है, मैंने अल्लाह ताला ने मोहलत दे दी इसको वक्त मालूम तक, यानी कि जब तक के वक्त मालूम तक, यानी डे ऑफ जजमेंट तक, जब सूर फूंका जाएगा। तो जब पहला सूर फूंका जाएगा ना तो उस वक्त ये मरेगा। ये सोचें, जब सारे लोग मर जाएंगे ना तो मरेंगे ना, उस वक्त ये मरेगा। यानी ये खुला दुश्मन है और ये तब तक जिंदा है जब तक दुनिया के एंड तक समझ लें ये जिंदा है। आया नंबर 39 पे चलें, क़ाला रब्बी बिमा अग़वैतनी, और वो ये उसने कहा कि ऐ परवरदिगार जैसे तूने मुझे रस्ते से अलग किया। यानी कि ये देखिए ये शैतान कह रहा है, यानी कि वो ये कह रहा है कि अगर आपने मुझे हिदायत दी, यानी अल्लाह ताला को इल्जाम दे रहा है, ना तो अपनी गलती मान रहा है, हजरत मूसा थे या कोई वहां से किसी से भी कोई पैगंबर से गलती हुई तो फौरन उन्होंने अपनी गलती मानी कि मैं मुझसे गलती हो गई। लेकिन जब वो बंदा हो गया था कत्ल तो उन्होंने भी अपनी गलती मानी, हर किसी ने अपनी गलती मानी। लेकिन इसने क्या किया, हजरत आदम ने भी जैसे अपनी गलती मानी कि मेरे से गलती होगी, कि जब उन्होंने वो दरख्त के पास जाने से मना किया था अल्लाह ताला ने और वो चले गए थे।
لیکن اس نے کیا کیا, یہ اکڑ گیا اور اس نے ایک تو برائی کی اور اوپر سے الزام اللہ تعالیٰ کو دے رہا ہے, یعنی کہ اگر اللہ مجھے سیدھے راستے پہ لاتا تو میں سیدھے راستے پہ ہوتا. یعنی اللہ تعالیٰ نے کتنے تمہیں موقع فراہم کی, یعنی اتنا تمہارا درجہ بلند کر دیا کہ تمہیں فرشتوں کے ساتھ ڈال دیا اور تم نے اللہ تعالیٰ کو اوبیڈینس نہیں کی. تو پھر آگے سے باتیں بنا رہا ہے کہ جیسے تو نے مجھے رستے سے لا کیا, میں بھی زمین میں لوگوں کے لیے گناہوں کو راستہ کر کے دکھاؤں گا اور سب کو بہکاؤں گا, یعنی کہ میں بھی سب کو بہکاؤں گا, سب کو رستے سے ہٹا دوں گا. یعنی کہ یہ کہہ رہا ہے کہ میرا یہ پلان ہے کہ میں سارے لوگوں کو صراط مستقیم پہ بیٹھ جاتا نا, تو ہر چیز کو بری چیز کو لأزیننہ یعنی کہ برائی کو خوبصورت بنا دوں گا. جیسے آج دیکھیں برائی نہیں نظر آتی کیونکہ ہر برائی جو ہے نا خوبصورت بنی ہوئی ہے, تو میں اس کو خوبصورت بنا دوں گا اور لوگوں کو گناہوں کے رستے سے بہکاؤں گا اور آگاہ سکوں گا. یعنی میرا یہ پلان ہے کہ یہ جس کو آپ اتنا اللہ تعالیٰ نے افضل بنایا ہے کہ سجدہ کرو اس کو, اور وہ اس قابل انسان نہیں ہے کہ افضل اشرف المخلوقات ہو, یہ میں اس کو بہکاؤں گا اور تاکہ اس کو بھی سمجھ لیں کہ اپنے ساتھ ہی دوزخ میں لے جائے گا. تو اس کا یہ پلان ہی اس کا یہ ہے, تو اس نے یہ اپنا پلان بنایا کہ میں یہ کروں گا, مجھے اس لیے زندگی چاہیے اتنی. آیت نمبر 40 پہ چلیں. ہاں ان میں سے جو تیرے مخلص بندے ہیں ان پر قابو چلنا مشکل ہے. تو وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کے چوزن ون ہے نا, جو خالص المخلصین ہیں, تو وہ ان پہ بس نہیں چلے گا. یعنی کہ جیسے اللہ کے نبی ہیں, نیک لوگ ہوتے ہیں, تو وہ ان پہ جو تو اس لیے بیسیکلی نیتوں کا دار و مدار جو ہے, اعمال کا دار و مدار نیت پہ, نیت خالص اللہ کے لیے رکھیں گے نا, مخلص ہو جائیں گے اللہ کے ساتھ, تو پھر وہ ان پہ شیطان قابو نہیں پا سکتا. تو وہ ایسے ہی کہہ رہا ہے کہ ان پہ قابو پانا مشکل ہے. آیت نمبر 41 پہ چلیں. اللہ نے فرمایا, پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں قال ھذا صراط علی مستقیم, اللہ نے فرمایا کہ مجھ تک پہنچنے کا یہی سیدھا راستہ ہے. قال ھذا صراط علی مستقیم, یعنی کہ میرے بندوں پر کوئی زور نہ چلے گا سوائے اللہ تعالیٰ, مطلب بیسیکلی اس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا جو سیدھے راستے پہ چلے گا نا, اور آگے اور سیدھا راستہ صراط مستقیم ہے, اور ان عبادی لیسا جو میرے مخلص بندے ہیں ان پر تجھے کچھ قدرت نہیں رہے گی. یعنی جو مخلص ہیں اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں ان پہ تمہارے پاس کوئی وہ نہیں رہے گی. یہ جو صرف خالص ہیں, جن کی نیت ارادے خالص ہیں, تو وہ ان کے اوپر تمہارا کوئی زور چلنے والا نہیں ہے, جو اللہ کے لیے ہی اپنی زندگی گزارتے ہیں. ان کو گناہوں میں ڈال سکے کہ تو ان کو گناہوں میں ڈال سکے, یعنی تیری کوئی قدرت نہیں کہ ان کو گناہوں میں ڈال سکے. ہاں بدراہوں میں سے جو تیرے پیچھے چل پڑے, اور لیکن جو تمہارے پیچھے چل پڑے, اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں وَإِنَّ جَهَنَّمَ, اور ان سب کے وعدے کی جگہ جہنم ہے. یعنی وہ بھی سب کے سب تمہارے ساتھ ہی جہنم میں جائیں گے, جیسے تم جائے ہوئے نا, جو تمہارے پیچھے چلے گا وہ بھی جہنم میں جائے گا. بیسیکلی اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں. آیا نمبر 44 پہ چلتے ہیں. اس کے 7 دروازے ہیں. اب یہ جہنم کے دروازے بتائے جا رہے ہیں جس کے 7 لیول ہیں, 7 دروازے ہیں, اور ہر ایک دروازے کے لیے ان میں سے جماعتیں تقسیم کر دی جائیں گی. تو اس کو اس طرح بتایا جا رہا ہے کہ جہنم کے 7 دروازے مختلف قسم کے ڈورز ہوں گے, ہر دروازے کے لیے ایک پورشن ہے, یعنی ہر پورشن کے آگے ایک دروازہ لگا ہوا ہے, اور کس کو کس دروازے سے جانا ہے تو وہ اس دروازے سے جائے گا. یعنی حضرت علی اپنے خود میں کہتے ہیں کہ جیسے ہاتھوں کے اوپر ہاتھ رکھ دینا, تہ بہ تہ جیسے نا دروازے ایک دوسرے کے اوپر ہیں, یعنی اس طرح پورشن ہے. ایک دروازہ کھولے تو ایک پورشن ہے, جیسے درجے ہیں نا, ڈفرنٹ لیول ہے. اور کئی مفسرین کے مطابق جیسے پہلے میں, جیسے سب سے پہلے دروازے میں جہنم کے پورشن میں وہ امت جائے گی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو گناہگار ہوگی, اور وہ پھر بعد میں نکل جائے گی, اور اینڈ پہ وہ دروازے خالی رہ جائیں گے, اور اللہ تعالیٰ جن کے دل میں کلمہ ہوگا. اس کے بعد پھر یہودی نصارہ ہوں گے, یا یہودی ہوں گے, پھر صائبون, مجوسی, مشرکین یا منافقین, اس طرح 7 دروازے پورے ہیں. تو اور اینڈ پہ جو توحید والوں کا ہے وہ دروازہ خالی رہ جائے گا. تو بیسیکلی وہ عذاب کے بھی لیول ہوں گے, کئیوں کو ٹخنوں تک ہوگا, کئیوں کو نیز تک ہوگا, مطلب ڈفرنٹ لیول کے عذاب ہیں اور ڈفرنٹ لیول کا وہ ہے. تو اللہ تعالیٰ اللہم اجرنی من النار اس عذابوں سے سب کو بچائے. تو بیسیکلی اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ جو بیسیکلی اس سارے لیسن کا تھیم یہ ہے کہ جو شیطان کے پیچھے چلے گا وہ پھر اسی کی طرح کی سزا بھی پائے گا, اور جو شیطان کے پیچھے نہیں چلے گا اور اللہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق چلے گا تو وہ جنت میں جائے گا. وہ نیکسٹ ٹائم ہم کریں گے کہ ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا آسائشیں رکھی ہے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.